अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू JKSSB प्रेप। हम पढ़ रहे हैं हिस्ट्री ऑफ जम्मू एंड कश्मीर। हमने बहुत अच्छे से क्रोनोलॉजी के साथ पढ़ा है कि किस तरह मुग़लों ने यहाँ रूल किया और फिर यहाँ जाते जाते औरंगज़ेब के बाद लूट एंड प्लंडर ही हुआ। और इसी की वजह से दो लोग कश्मीर के मीर मुकीम कांट और ख्वाजा ज़हीर दिदमारी वो कहाँ गए थे, जो अहमद शाह अब्दाली दुरानी एम्पायर जो था उसी के पास गए और बोला कि कश्मीर को इन्वेड करो और मुग़लों को यहाँ से भगाओ और अपनी हुकूमत यहाँ करो, क्योंकि उनको पता था अहमद शाह अब्दाली अच्छा रूलर है, ये यहाँ अच्छी हुकूमत करेगी। लेकिन इनका ये जो प्लान था वो सब फेल हो गया, ये उनसे बदतर निकले और इसको हम बोलते हैं अफ़गान रूल को डार्केस्ट फेज इन हिस्ट्री ऑफ कश्मीर, क्योंकि उन्होंने उससे ज़्यादा लूट मारी की जितना मुग़लों ने की थी। तो आ गया उसी के साथ अहमद शाह अब्दाली और इसका कमांडर था अब्दुल्ला खान इसाक। तो उसने इन्वेड किया कश्मीर को और बिकम फर्स्ट गवर्नर ऑफ कश्मीर। को कब से कब तक हुकूमत चली इनकी? 1752 टू 1819 तक। तो 5 अफ़गान रूलर्स थे, 5 अफ़गान किंग्स एंड 28 गवर्नर्स इन्होंने यहाँ भेज दिया। कभी कभी क्वेश्चन डायरेक्ट आती है कितने अफ़गान गवर्नर्स ने यहाँ रूल किया, आपको बताना है 28। इसी तरह मुग़लों की कितने हैं? 35। इसी तरह सिक्स के कितने गवर्नर्स हैं? 10। ये डायरेक्ट सीधे क्वेश्चन आते हैं कितने गवर्नर्स ने, किस डायनास्टी के कितने गवर्नर्स ने रूल किया, ये याद रखना, ये क्वेश्चन आए थे। तो इसको हम बोलते हैं डार्केस्ट पीरियड इन कश्मीर, जो मैंने आपको ऊपर बताया था, जो ख्वाजा ज़ाहिर दिदमरी और उसका साथी, उनका ये प्लान फेल हुआ कि उन्होंने उससे ज़्यादा प्लांडर किया। सम इम्पॉर्टेंट अफ़गान गवर्नर जो अच्छे अच्छे थे वो था आमिर खान जवान शेर जिसको बोलते हैं हम, ये था इम्पॉर्टेंट अफ़गान गवर्नर। तो इसने बिल्ड किया अमीरा कदल जो जहलम पर है, बिल्ड शेरगरी फोर्ट, शेर मतलब जवान शेर से ही शेरगरी फोर्ट जो आज ओल्ड सेक्रेटेरिएट है। और इसने बनाया था आमिर खान नाला जो कनेक्ट करता है आचार खुशहाल सर से डल लेक, ये बात याद रखना, आचार लेक से डल लेक तक कनेक्ट करता है, ये सबसे बड़ा नाला है और इसको बोलते हैं ये एक आमिर खान नाला। इसकी ये कंट्रीब्यूशन है, ये याद रखना, ये डायरेक्ट एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। इसके बाद और एक इम्पॉर्टेंट अच्छा रूलर है अता मोहम्मद खान। अता मोहम्मद खान ने डिक्लेयर हिमसेल्फ एज रूलर, विच अफ़गान रूलर डिक्लेयर्ड हिमसेल्फ एज इंडिपेंडेंट, ये आपको याद रखना, ये डायरेक्ट क्वेश्चन आया था अता मोहम्मद खान। इसने क्या किया, फिर उसने अपनी ये कॉइन्स बनाई, वो अफ़गान की कॉइन्स उसने नहीं ली, उसने बोला हम कश्मीर की अपनी कॉइन्स बनाएंगे। उसका नाम किसके? शेख नूरुद्दीन नूरानी आल्सो नोन एज अलमदार कश्मीर के नाम से उसने कॉइन्स मिंट की। और इसने जो हरी पर्वत फोर्ट जो अकबर ने बनाने की कोशिश की थी और उसने बोला था नगर नौगर सिटीज़ बनाएंगे, उसमें जो फेल हुआ था, फिर उसने रिकन्स्ट्रक्ट किया, फिर से वो फोर्ट को बनाने की कोशिश की, ये हरी पर्वत फोर्ट, मतलब हु रिकन्स्ट्रक्टेड द अकबर्स हरी पर्वत फोर्ट, आपको बताना है अता मोहम्मद खान, जो खुद को इंडिपेंडेंट रूलर बताता था। इसके बाद वो और एक आया था जबार खान जिसकी कोई इम्पोर्टेंस नहीं है। अब आज़िम खान था लास्ट रूलर। तो आज़िम खान ने रूल किया 1819 तक। तो जो रंजीत सिंह था लाहौर दरबार, जिसको हम बोलते हैं खालसा दरबार, जो आज कनाडा वाले वो खालिस्तान कहते रहते हैं, ये उसी से निकला, ये सिख रूल इनका दरबार था लाहौर में, इसको बोलते थे हम खालसा दरबार। वो 30,000 सोल्जर्स लेके आया और अजीम खान को डिफीट किया। अफगान ऑलरेडी वीक हो चुके थे, इसलिए इसने इसको डिफीट किया और हुआ यहाँ अफगान रूल ख़त्म। इसके बाद आ गया सिख रूल, जो मैंने आपको बताया रंजीत सिंह जो ये लाहौर दरबार का किंग था, तो उसने एनेक्स किया फिर लाहौर को, कश्मीर को लाहौर दरबार के साथ इन टिल 1846।
مطلب 1819 سے لیکن 1846 تک انہوں نے یہ رول کیے یہاں. ٹوٹل کتنے گورنرز تھے؟ 10 گورنرز انہوں نے ایک ایک کر کے یہاں بھیجے. سم امپورٹنٹ سکھ گورنرز کون تھے؟ ایک تھا دیوان موتی رام. یہ تو ہمیشہ یاد ہی رکھنا کہ پہلا گورنر کون ہوتا ہے اور لاسٹ گورنر جس کو ڈیفیٹ کیا جاتا ہے پھر ریپلیس کیا جاتا ہے، یہ یاد رکھنا. دیوان موتی رام جو تھا وہ فرسٹ گورنر آف کشمیر تھا. میاں سنگھ جس کو ہم کولونیل صاحب بھی بولتے ہیں، وہ بیسٹ گورنر تھا، سب سے اچھا گورنر کنسیڈر کیا جاتا ہے. اس کے بعد ایک اور امپورٹنٹ آتا ہے، وہ ہے آرمی کمانڈر جنرل زوراور سنگھ، جس کی وجہ سے پورا جموں اینڈ کشمیر انویڈ ہوا. یہ 2 امپورٹنٹ پرسنالٹیز ہیں، جنرل زوراور سنگھ اور گلاب سنگھ. ان کی بہت زیادہ امپورٹنس ہے، یہ یہاں اتنا امپورٹنٹ نہیں ہے. ان کا ہمیں ہسٹری پڑھنی ہے، ان کی چائلڈہڈ سے لے کر جب تک یہ بڑے ہوئے ان کی ہمیں ساری ہسٹری ہے، کہاں سے پیدا ہوئے کیا. یہ گلاب سنگھ اور زوراور سنگھ یہ جموں میں آئے گا کیونکہ یہ جموں کے تھے، اس لیے ان کی امپورٹنس وہیں پہ ہے. کس طرح انہوں نے پھر جموں میں ایک ایک ڈسٹرکٹ کر کے سارا اپنے انڈر لے لیا، پھر کشمیر آ گئے 1846 میں اور وہاں پہ بھی انہوں نے رول کرنے سٹارٹ کیا. تو یہ ہم پڑھیں گے. اور اس کے بعد لاسٹ سکھ رولر آتا ہے شیخ امام الدین. شیخ امام الدین کو کیا ہوا کہ اسی وقت ٹریٹی آف امرتسر اور ٹریٹی آف لاہور ہوئی تھی گلاب سنگھ اور سکھس کے درمیان اور برٹشرز کے درمیان. اور یہ جو سکھس ایگری ہو گئے کہ کشمیر اب دیں گے ہم ڈوگراز کو، مطلب گلاب سنگھ کو. لیکن شیخ امام الدین اس کی اپنی فوج بن گئی تھی وہاں پہ، وہ مان نہیں رہا تھا. پھر جب گلاب سنگھ گیا تھا کشمیر یہ حکومت لینے کے لیے، امام الدین نے ریزسٹ کیا. امام الدین نے جب ریزسٹ کیا تو گلاب سنگھ ہار گیا اور گلاب سنگھ واپس گیا. جو میں نے آپ کو پیسے دیے 75 لاکھ نانک شاہی، ان کا کیا ہوا؟ وہ مجھے کشمیر نہیں دے رہا ہے. کون؟ شیخ امام الدین. تو برٹشرز نے اس کو پھر سپورٹ کیا، برٹشرز لے کے سکھس لے کے پھر یہ ڈوگراز، یہ تینوں آ کے مل کے انہوں نے شیخ امام الدین کو ہرا دیا. پھر شیخ امام الدین بھاگ گیا اور اسی کے ساتھ سکھ رول ختم ہو جاتا ہے، اسی کے ساتھ اور ڈوگرا رول یہاں کشمیر میں ہو جاتا ہے. اب ہمیں پڑھنا ہے ڈوگرا رول، لیکن ڈوگرا رول پڑھنے سے پہلے ہمیں کیا پڑھنا پڑے گا؟ ہمیں پڑھنا پڑے گا کہ ڈوگرا رول کہاں سے آئے گا. وہ آیا تھا جموں سے پہلے، اور ہمیں پڑھنی ہے پہلے جموں کی ہسٹری، تبھی جا کے ہمیں ڈوگرا رول سمجھ آئے گا. اور اس سے پہلے ہم جائیں گے ہسٹری آف جموں اینڈ کشمیر، جموں کہاں سے آیا، کہاں سے گیا، کن راجاؤں نے یہاں راج کیا، تب جا کے ہم ڈوگرا رول پڑھیں گے پورے جموں اینڈ کشمیر میں انہوں نے کیسے راج کیا. تو اب ہم پڑھیں گے تھوڑا سورسز ہسٹری آف جموں میں کہاں کہاں سے ہم نے لیے تھے. یہ دیکھو، راج درشنی، گنیش داس وغیرہ، گلاب نامہ، دیوان کرپا رام. دیکھو یہ میں نے ہائی لائٹ کیے ہیں، یہ کوشچنز آئے تھے اس لیے میں نے یہ ہائی لائٹ کیے ہیں. راج درشنی اور تواریخ ڈوگرا دیش بائی نرسنگ داس، یہ بھی کوشچن آیا تھا. تواریخ ڈوگرا دیش کس نے لکھا، یہ بھی یاد رکھنا. تواریخ راجگانی جموں و کشمیر ٹھاکر کہو سنگھ. تواریخ جموں اینڈ کشمیر حشمت اللہ خان. تواریخ کشتواڑ سیوج در. اس کے بعد تواریخ اقوام پونچھ بائی محمد الدین FAUQ فاروق ہے. اور رائز اینڈ فال آف جموں کنگڈم ڈاکٹر SS چارک. دا لارڈ آف ہلز بائی SC سمتھ. یہ سارے سورسز آپ یاد رکھنا اگر آپ کو ٹائم ملے تو. جو میں نے ہائی لائٹ کیا ہے یہ آئے ہیں، اس لیے یہ ضروری یاد رکھنا. تو اس کے بعد ہمیں پڑھنی ہے لوچن ڈائناسٹی. آج کے لیے اتنا ہی، کریں گے لوچن ڈائناسٹی کل سے پھر سے سٹارٹ. لیکن جاتے جاتے آپ ایک کام کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ڈیلی اپڈیٹس ملتے رہیں گے. تھینک یو.